कहीं कोताही हुई है। एक सिग्नल तोड़ के दरवाज़ा खुला, ट्रैफिक जा रहा है और ट्रेन आ गई। मेरे ख्याल में रेलवे के वज़ीर को रिज़ाइन करना चाहिए। कहीं भी दुनिया के अंदर जो आप कहीं कोई रेल का एक्सीडेंट होता है, वज़ीर रिज़ाइन करता है, क्योंकि रिज़ाइन जब तक वो नहीं करता, इंक्वायरी नीचे उसके नीचे इंक्वायरी नहीं सही हो सकती। रेलवे के वजीर एक्सीडेंट रेलवे का हुआ, नीतीश कुमार ने रिजाइन किया। बरतानिया में कितनी दफा हुआ है कि एक छोटा सा भी वाकया होता है रेलवे का, उनका वजीर रिजाइन कर जाता है। वजीर जो है वो क्या कर सकता है? जो साद रफीक के किए हुए गुनाह हैं उनके ऊपर आजम सवाती इस्तीफा दे दें, ये तो बेतुकी बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। एक इंतहाई अफसोसनाक अंदोनाक हादसा जो घोटकी के करीब पेश आया। 40 से ज़ायद अफराद जो है वो जाँ बहक हुए हैं और उसके बाद जो सूरत हाल है, गो के अब ज़िम्मेदारों का तयन हो रहा है। कभी डीएस रेलवे सखर पे ज़िम्मेदारी डाली जा रही है। जो रेलवे के हुक्काम हैं वो कहते हैं कि कई दफ़ा हम लिख के दे चुके हैं जो ट्रैक की मरम्मत से लेके और जो दीगर मामलात हैं, और तवातुर के साथ एक स्पेसिफिक एरिया के अंदर हादसात हुए जा रहे हैं। 2018 के बाद से पहले शेख रशीद साहब थे, उसके दौरान भी बड़े रेलवे हादसात हुए। फिर अब आज़म सवाती साहब आए तो ये एक और बड़ा हादसा हुआ है। इमरान खान साहब का आपने जो गुफ्तगू है वो सुनी। क्लिप माजी में कहा करते थे कि अगर कोई वाक़या हो तो ज़िम्मेदार जो है वो वज़ीर होता है। आज फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि ख्वाजा साद रफ़ीक साहब की गलती के ऊपर आज़म सवाती साहब जो है वो क्यों इस्तीफ़ा दें। ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने भी एक लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो कहते हैं कि जी भाई, मुझ पर इल्ज़ाम लगाने के बजाय आप अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो दें। आप देखें आपने किया क्या है। आपने 65% जो इसका डेवलपमेंट का बजट है वो आपने ख़त्म कर दिया है। जो मेंटेनेंस है वो आपने ख़त्म कर दी है। दुनिया की कोई ऐसी मशीन मुझे बता दें, ख्वाजा साद कहते हैं कि जो बग़ैर मेंटेनेंस के चल रही हो। तो विज़न नहीं है, कोई चीज़ें नहीं है। और वो कहते हैं जो अब आपको रसीदें निकालनी पड़ेंगी, बताना पड़ेगा कि क्या हुआ। तो ये तवातुर के साथ होने वाले हादसा। फिर आज कौमी असम्बली के अंदर भी इसका चर्चा रहा है और एहसन इकबाल साहब ने भी यही बात कही है कि देखना यह है कि वज़ीर रेलवे मुस्ताफ़ी होते हैं या इमरान खान साहब ख़ुद मुस्ताफ़ी होते हैं। तो अपोजिशन तोपों का रुख एक मरतबा फिर हुकूमत की जानिब कि जब आप कहते थे कि जो चीज़ें इस तरीके से होगी ज़िम्मेदारी हुकूमत पर होगी, तो फिर आज ज़िम्मेदारी क्यों कबूल नहीं कर रहे। साथ साथ जो पीपल्स पार्टी और विफाक के दरमियान जो मामला है वो भी खासा गर्मी नज़र आ रही है। पहले पानी के इशू के ऊपर आपने देखा कि किस तरीके से दोनों आमने सामने थे। अब डेवलपमेंट के हवाले से आज मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा कि ये पीपल्स पार्टी के साथ ज़्यादती नहीं कर रहे, सिंध के साथ ज़्यादती कर रहे हैं और इनकी प्रायोरिटी नहीं है विफाक की कि वो सिंध पर तवज्जो दे। और उसकी बहुत सारी मिसाल भी दी है। आज जो इजलास था जिसमें मुराद अली शाह साहब भी बैठे हैं, उसके अंदर भी उन्होंने ये बात की है कि जो फेडरल की स्कीम्स हैं वो टोटल 2 स्कीम्स हैं जो सिंध को दी गई हैं। पंजाब में जो है वो ज़्यादा स्कीम्स हैं। वो बजट उन्होंने कंपैरिजन किया है कि किस किस तरीके से सिंध को जो है वफाक की जानिब से मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है। जो फंड्स मिलने थे वो उनको नहीं मिल रहे हैं। बाकी और जो चीज़ें हैं, तमाम मामलात के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और फिर आज PTI का वफ्द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भी जाके मिला है और फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि 49 अमेंडमेंट्स हैं जिसके ऊपर हमने बात की हैं। 4 डिफरेंट उसके सेक्टर्स हैं जो तरजीहात हैं हमारी, जिस पे हम बात कर रहे हैं। और 2023 के इंतखाबात जो है वो नए इंतखाबी जो इस्लाहात हैं उसके तहत होंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर ओन अब्बास साहब, मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब अली परवेज़ मलिक साहब, और मेरे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब कादिर मंदुखेल साहब। ओन अब्बास साहब, एक तो सैड इंसिडेंट है, पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए किसी इंसिडेंट के ऊपर, लेकिन एक बार जो आपने सेट किया कि जनाब अगर कोई वाक़या होता है तो रिज़ाइन होना चाहिए। फिर अब ये जस्टिफिकेशन कि जी ख्वाजा साद रफ़ीक, तो ख्वाजा साद रफ़ीक को तो गए हुए 3 साल से ज़ायद का अरसा हो गया है। तो अभी भी आप उन्हीं के ऊपर जिम्मेदारियां डालेंगे, चीज़ें करेंगे और ओन नहीं करेंगे कि ये चीज़ें जो हैं वो हमने ठीक करनी है और ठीक होनी चाहिए थी, और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बर्डन शिफ्ट करते रहेंगे। देखिए आपसे ये जो पूरा ट्रैक है जी, इसके अपने डायमेंशंस को भी देखना पड़ेगा। सबसे पहले तो इसको हमें कंडेम करना चाहिए। एक बहुत ही तकलीफ दे वाक़या है। मतलब इसकी जितनी भी कंडेम किया जाए, जितना भी इस पे
تکلیف کا اظہار یہ کم ہے، اتنی ساری بات ہوئی ہیں، یقیناً وہ فیملیز کے لیے ایک بہت تکلیف دہ لمحہ ہے، لیکن اس بات کو لے کے اس پہ سیاست کرنا میں سمجھتا ہوں تھوڑا سا غیر مناسب ضرور ہوگا۔ آپ کو جیسے کہ پتہ ہے کہ اس وقت ریلوے اوور آل کرائسس کا شکار ہے، اور وہ ہماری وجہ سے نہیں ہے۔ اب 120 ٹرینیں ہم ٹوٹل چلا رہے تھے آج سے تقریباً کوئی 1.5 سال پہلے جب کووڈ آیا تھا، اب ٹرینیں اس وقت 84 کے قریب چل رہی ہیں۔ اب میں اس پہ سیاست کی بات کرنے پہ ہوں تو یہ بھی تو کہہ سکتا ہوں کہ ہزاروں کے حساب سے ریلوے کے ورکرز ایسے ہیں جن کو بھرتی کیا جن کا استعمال کوئی نہیں، اب ریلوے خسارے میں جا رہی ہے، وہ سالانہ اس کا پتہ نہیں کتنے اربوں روپے کا خسارہ ہے، جسٹ بیکاز کہ اب 84 ٹرینوں کے ساتھ آپ ریلوے کو پروفیٹیبل نہیں قرار دے سکتے، اور جتنا ایک آپ معاشی ایک پریشر کا شکار ہے، آپ اپنی کٹی میں سے پیسہ نکال کے اتنا ڈیولپمنٹ پہ خرچ نہیں کر سکتے کیونکہ آلریڈی ریلوے بہت زیادہ پریشر پہ خسارے میں جا رہی ہے۔ سو ایشوز اپنی جگہ پہ موجود ہیں، لیکن جس طرح کا دو باتیں ہونا بات صاحب، ایک یہ کہ اگر ٹریک ٹھیک نہیں تھے، جو اپوزیشن کہتی ہے اگر ٹریک ٹھیک نہیں ہے وہاں پہ کوئی چیزیں ہیں تو آپ ٹرینیں کیوں چلا رہے ہیں، دوسرے خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ یار میں نے تو پروفٹ میں چیزیں چھوڑی تھیں، آپ کدھر لے گئے ہیں، آپ نے تباہ کر دیا ادارہ۔ سر ایک بات بتاؤں، جس وقت ہم نے 2018 میں اس کو لیا تھا اس وقت یہ لاس میں موجود تھی۔ میں صرف آپ کو پہلے سال کا لاس بتاؤں، ہماری حکومت آ رہی ہے اگست میں، صرف جون 2018 کا لاس تقریباً 36 ارب روپے کا تھا۔ یہ پتہ نہیں فائز صاحب نے کون سے سال کی 2016 کی شاید فیڈ کر دی ہوگی، جب ہم نے لیا تھا اس وقت پہلے سال کا لاس 36 ارب روپے کا لاس تھا۔ میں جو کہہ رہا ہوں کہ ٹریک کی جو حساسیت ہے اس کے حوالے سے آلریڈی گورنمنٹ کام کر چکی ہے، اس کا جو PC1 ہوتا ہے وہ منظور ہو چکا تھا سکھر پورے کے پورے ٹریک کا، اور اس پہ آلریڈی کام چل رہا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ میں اس کو اپنی وہ نہیں کہہ رہا، اس وقت لاس اس لیے بہت زیادہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے آپ کی ٹرینیں نہیں چل پا رہی، اور ایک اور مطلب ایک زبوں حالی کا شکار ہو چکی ہے۔ سو ان چیزوں پہ سیاست نہیں کھیلنی چاہیے۔ اگر آپ پچھلے کوئی ایک ہفتے کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں، چلے آج تو ٹرین کا واقعہ ہو گیا، سو آج سے 3 دن پہلے جب واقعہ یہ فنڈز کی بات جو آپ نے سٹارٹ کی تھی انٹروڈکشن میں، پھر وہی سندھ اور وفاق کا ایشو کریٹ کر دیا، اس سے ایک ہفتے پہلے چلے جائے وہ پانی کا ایشو کریٹ کیا گیا، اس سے پہلے چلے جائے کرونا ویکسیشن میں اور لاک ڈاؤن کے والے سے بات کی جاتی تھی۔ میرا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ سندھ کا اس وقت جو موڈ ہے وہ سندھ کارڈ اور اس طرح کے چھوٹے تعصبی قسم کی سیاست کرنے پہ زیادہ مطلوب ہوتا ہے۔ اس پہ جاتے ہیں اور عباس صاحب، پہلے تو اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ علی پرویز صاحب، یہ حادثہ خواجہ سعد کی بھی آپ نے سنی، اور اون عباس صاحب کا جو پوائنٹ آف ویو ہے کتنا آپ ایگری کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی یہ ہے پیسے ہیں نہیں، اوور آل سیاسی بھرتیاں ہیں، ہزاروں لوگ بھرتی کر دیے ہیں، ادارے جو ہے وہ اس بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے پھر پرابلمز ہوتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طارق بھائی، سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا۔ میں آج آپ سے مدبانہ گزارش یہ کروں گا کہ یہ خسارے اور منافع کی جو بحث ہے نا، اس کو آج کے لیے چھوڑ دیں، کیونکہ ایک بھی ناحق جان کا اگر کوئی نقصان ہوا ہے وہ اربوں روپے سے زیادہ قیمتی ہے۔ تو میرا ایک تو یہ بنیادی آپ کے پاس سوچ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آج یہ اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے جس کے اندر 51 کے قریب ناحق لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں۔ سب سے پہلے تو میں یہ دعا کروں گا کہ اللہ فوت ہونے والوں کے مغفرت فرمائے، اور ان کے جو لواحقین پیچھے رہ گئے ہیں ان کو صبر عطا کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کی حکومت کو تھوڑی سی ذمہ داری کا احساس بھی دے، کیونکہ اس چیز کو پچھلی حکومت کے اوپر ڈال دینا، اس سے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ یہ 3 سال سے حکومت کے اندر ہیں، ان کو اپنے گریبان کے اندر دیکھنا پڑے گا کہ شاید انہوں نے جس طرح سے محکموں کو آگے لے کے چلائے ہیں اس کے اندر شاید کوئی گنجائش رہ گئی ہے، بلکہ شاید نہیں، یقیناً گنجائش رہ گئی ہوئی ہے۔ اور جہاں تک عمران خان صاحب اور PTI کا جو رویہ رہا ہے، وہ پہلے کیا رہا ہے آج کیا رہا ہے، میری نظر کے اندر وہ نہایت ہی شرمناک ہے، کیونکہ میں اس کے اوپر کوئی سیاست نہیں کرنا چاہتا، میں یہاں پہ کسی کا کوئی استعفیٰ نہیں مانگنا چاہتا، میں صرف آپ کو یہ یاد دہانی کرانا چاہوں گا کہ آج کے حکمران وہی ہیں جنہوں نے ڈینگی جیسی وبا کے اوپر بھی ڈینگی برادران کے القابات دیے تھے شہباز شریف صاحب کو، اور جب وہ خود نتھیا گلی کے اندر ساری بیماری سے دور چھپ کے جا کے بیٹھ گئے تھے۔ تو اس بحث کو یہاں پہ چھوڑ دیں، میں ان کو صرف گزارش کر رہا ہوں اپنے گریبان کو دیکھیں۔ اس قسم کے میجر واقعات میرے خیال سے پچھلے 3 سال کے اندر 10 کے قریب ہو چکے ہوئے ہیں۔ اب مجھے بتائیں گے جو آج کا واقعہ ہے، اس میں DS سکھر نے آ کے کیا کہا ہے کہ جی میں نے 13 کے قریب کمیونیکیشنز بھیجی تھی اپنے ہیڈ کوارٹر کے اندر کہ یہ ٹریک جو ہے اس کی پراپر مینٹیننس نہیں ہو رہی۔ مجھے بتائیں جو آج ریلوے کے چیئرمین صاحب ہیں، انہوں نے ٹی وی کے اوپر آ کے یہ چیز کنفرم نہیں کی کہ حکومت کی پالیسی تھی کیونکہ ہم ML1 بنانے جا رہے ہیں کہ اس لیے ہمیں اس ٹریک کے اوپر زیادہ پیسے نہیں لگانے چاہیے۔ اگر یہ ساری چیزیں یہاں پہ آ کے ان کے افسران کہہ رہے ہیں تو مجھے بتائیں
کیا یہ مجرمانہ غفلت نہیں ہے؟ ان کو کم از کم یہ ساری چیزیں کہ جی کس نے غلط کیا، کس نے کیا کیا، فواد چودھری کو آ کے لوگوں کو پگڑیاں اچھالنے کے کہتے ہیں خواجہ سعد رفیق کی غلطی پہ اعظم سواتی صاحب کیوں ریزائن کریں؟ خواجہ سعد کی غلطی پہ اعظم سواتی میں تو طارق بھائی آپ سے ویسی بات کر رہا ہوں کہ اس چیز کے اوپر تو کسی بھی حکومت کو شرم آنی چاہیے کہ وہ 3 سال سے کرسیوں کے اوپر حکومت کے اندر بیٹھے ہیں اور آج بھی پچھلوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، جبکہ ان کے اپنے دور کے اندر ڈی ایس سکھر کا خط بھی موجود ہو، چیئرمین ریلویز کی سٹیٹمنٹ بھی موجود ہو کہ حکومت کی پالیسی ہے کہ ہم نے ڈیولپمنٹ کا یا ٹریک کا مینٹیننس کا کام نہیں کرنا کیونکہ ہم نے ML1 کے اوپر پیسے لگانے ہیں۔ اور اگر کسی نے غلط بھرتیاں کی ہیں تو سعد رفیق صاحب نے تو آج بڑا اچھا انہوں نے ان کو چیلنج کیا ہے کہ آپ یہ بھی نکال لیں کہ میرے حلقے سے میرے دور کے اندر کتنے لوگ بھرتی ہوئے ہیں اور شیخ رشید صاحب کے دور کے اندر پنڈی سے کتنے لوگ بھرتی ہوئے ہیں۔ اور ان ساری بحث کو طارق بھائی آج اچھا لگتا ہے کہ ہم بیٹھ کے یہ گفتگو کر رہے ہیں؟ میں سینیٹر صاحب جو ایک ریزنیبل آدمی ہیں ان سے گزارش کروں گا اس قسم کی پگڑیاں اچھالنا، فواد چودھری کے پیچھے چھپنا ایک دن کے لیے ترک کر دیں، چیف جسٹس صاحب کو خط لکھیں، تیز گام کی اور آج کے حادثے کی جوڈیشل انکوائری کروائیں تاکہ اگر محکمے کے اندر کوئی کمزوریاں ہیں وہ سامنے آئیں اور ہم اس کی اصلاح کر سکیں، اور اس طرح سے ایک دوسرے کے اوپر مت الزامات لگائیں۔ آج یہ افسوسناک واقعہ ہے اور ہمیں اس کو کنڈیم کرنے کے آگے اس کے آگے نہیں جانا چاہیے۔ قادر مندوخیل صاحب، یہ اسی طریقے سے ہوتے رہیں گے؟ ہر واقعے کے اوپر ہم جو ہے پھر غلطیاں نکالتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پرانے پہ ڈالا نئے پہ ڈالا، چیزیں ٹھیک کیوں نہیں ہوتی ہیں؟ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو ریلوے ورکرز یونین کی طرف سے کہ میں سرپرست اعلیٰ ہوں پاکستان کا، انتہائی دردناک واقعہ ہے اور ایسا واقعہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا ہے اور جس کے اوپر جتنے افسوس کرے کم ہے۔ لیکن کیا یہی ہم ٹاک شو کرتے رہیں گے؟ کیا ہر حادثے کے بعد ہم ٹاک شو کر کے اور پھر ختم ہو گیا؟ کل تو کسی کو یاد بھی نہیں ہوگا۔ اور پھر جو سوال آپ نے کیا ہے، کیا ایک بچہ گلاس توڑ دیتا ہے اور پھر ہم جو ہے نا وہ اس کو ڈانٹ پٹوٹ بھی گیا تو ڈانٹ پٹوٹ بھی نہیں ہے، اور پھر ہم پہلے سے کیوں احتیاط نہیں کرتے ہیں؟ کیا یہ گلاس بچے کے سامنے پڑا ہے اس کو ہم نے احتیاط سے رکھنا ہے؟ اور پھر یہ سوال یہ اس نیا پاکستان کا تو ہم نے ایک عجیب ڈرامہ دیکھا کہ جو نائل ہوتا ہے، جو اپنے محکمے میں جو ہے نا وہ ختم ہوتا ہے، گر جاتا ہے، اس کو اور پروموٹ کرتا ہے۔ آپ آٹا سکینڈل، چینی سکینڈل کا خسرو بختیار آپ کے سامنے ہے۔ شیخ رشید نے ایسے کون سا کارنامہ کر دیے جو وزیر داخلہ بنا دیا آپ نے ان کو؟ کیا ان کی کرتوت، ان کی فارم ہاؤس، یہ ساری چیزیں دنیا سے چھپی ہوئی ہے؟ تو اس کے بعد آپ نے پھر ریلوے کا کیا کیا ہے؟ اس سے پہلے ریلوے کے وزیروں نے کیا کیا ہے؟ میں سعد رفیق کی بھی بات کرتا ہوں، سارے آپ کی کراچی کی زمینیں بیچ دی انہوں نے، ان سب لوگوں نے مل کے 7 پیٹرول پمپ۔ میں نے ابھی قومی اسمبلی سے میں ابھی آ رہا ہوں، سب سے پہلے میں نے کہا آج صبح حافظ صاحب، آج صبح سیکرٹری ریلوے حبیب الرحمان کوئی گیلانی صاحب ہے، انہوں نے بیان دیا ہے کہ بھائی جب تک ML1 نہیں بنائیں گے یاد سے اتریں گے۔ یار کتنی شرم کی بات ہے، ان کو شرم نہیں آتی ٹی وی پہ آ کے اس طرح بات کرتے ہوئے؟ اور یہ سیکرٹری بیٹھا ہوئے 22 گریڈ کا، ایسے لوگوں کو تو چپڑاسی بھی نہ رکھے۔ خان صاحب جس کو چپڑاسی نہیں رکھتے ان کو سیکرٹری ریلوے بنا دیے، اس کو وزیر داخلہ بنا دیے۔ تو سوال یہ چیزیں کب تک چلتے رہے گی؟ ہم 2021 میں چل رہا ہے۔ خرچہ ہم اس وجہ سے نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ML1 پہ جو علی پرویز صاحب کہہ رہے تھے ML1 پہ کرنا ہے تو اس وجہ سے ٹریک پہ اور اس پہ مرمت نہیں کرنا ہے، یہ ہے پیچھے اس عقل مند آدمی سے یہ پوچھے کہ جب آپ کا ایک ٹریک خراب ہے، مثال کے طور پہ ایک دریا کے اوپر ایک پل ہے اور وہ پل ٹوٹا ہوا ہے، خستہ حالات میں، آپ نے نئے پل بنانا ہے، تو آپ گاڑیاں کیوں چھوڑ رہے ہو اس کے اوپر تاکہ وہ حادثے کی شکار ہو جائے؟ تو آپ روک لو، پھر آپ یہ ٹرینیں روک لو ویسے آپ۔ اور پھر دوسری بات، بجٹ کتنا رکھا ہے؟ میں پچھلی گورنمنٹ کی بات کروں، پچھلی گورنمنٹ سے تیسرا حصہ انہوں نے بجٹ رکھا ہے۔ آپ مجھے بتاؤ تیسرے حصے پہ آپ نے جو بجٹ رکھا ہے، جو بھی بانا بنا لے ان کا، اور ان سے یہ پوچھے کہ آپ نے کھربوں روپے کی ویکسین کے نام پہ، کورونا کے نام پہ دنیا سے لیو، پیسے کہاں گئے؟ اس کی حساب کتاب ہے نہ؟ آپ ریلوے پہ لگا رہے ہو۔ میں ریلوے کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں، ہمارا پرسوں بدھ والے دن جو لاہور اسٹیشن پہ ہمارا ایک بڑا مظاہرہ ہے، اور پھر اگلے دن جو اسمبلی میں جب بجٹ پیش ہوگا وہاں بھی ہم مظاہرہ کریں گے۔ وہاں تنخواہیں تو یہ بڑھا نہیں رہے، پینشن کی مد میں اربوں روپے لوگوں کے رہتے وہ تو کر نہیں رہے ہیں، لائن پہ یہ خرچ کر نہیں رہے، تو یہ پیسے جہاں کا رہا ہے؟ یہ تو بڑے فرشتے تھے، یہ تو دودھ کی دلے ہوئے تھے، ہم تو رہے کرپٹ۔ نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ تو رہی کرپٹ، یہ تو فرشتے رہے نا، تو یہ نہیں کیا کیا؟ اوور اسٹافنگ ہے مندوخیل صاحب ریلوے؟ بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ میں اس کا بھی احتجاج کروں، ریلوے کا 1,10,000 ملازمین تھے، وہ گٹ کے ابھی 60,000 سے بھی کم ہو گئے، اور 60,000 کو بھی آدھا کر کے یہ لوگ اس کو جو جبری ریٹائرمنٹ ہے وہ کریں۔ تو یہ خدا کا خوف کا لے نہ پیسے۔ اچھا یہ بھی بات نہیں ہے حافظ صاحب کہ پیسے ان کے پاس نہیں ہے، میں پوچھنا چاہ رہا ہوں
कि तकरीबन वर्ल्ड बैंक के, एशियन बैंक के, IMF के जो कोरोना के नाम पे खरबों रुपया वो कहाँ गए? वो तो कोरोना पे लगने थे ना, रेलवे पे तो नहीं लगने ना बंदूक। कहाँ है कोरोना पे, किधर लग गया? कहाँ पे लगी जगह तो बताओ मुझे, कोरोना पे कहाँ लगे? और फिर दूसरी बात ये कि ये जो मैंने कहते थे ना कि खरबों रुपए की करप्शन हो रही, अभी तो माशाल्लाह आपकी रियासत मदीना आप चला रहे हो तो करप्शन तो खत्म हो गई, आपके पास तो पैसे बचने चाहिए, तो वो पैसे किधर गए? किधर गए हो ना बादशाह, पैसे किधर लग रहे हैं? वो कहते हैं ना मेंटेनेंस कर रहे हैं, ना डेवलपमेंट कर रहे हैं, ना लोग भर्ती कर रहे हैं, ना तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, पैसे किधर ले जा रहे हैं? बंदो खेल सब कह हैरान हो। चले अली मलिक साहब ने चलो बातें सिर्फ रेलवे के वाले सी, मंदू खेल खान ने ऐसे किया लगते जैसे कि सारा का सारा जितना पिछले 70 साल से जो कुछ मुल्क में लूटा खाया वो सारा कुछ इमरान खान ले गया। मतलब मुफ्ती महमूद की तीसरी नस्ल आ गई, भुट्टो की तीसरी नस्ल आ गई, नवाज शरीफ की तीसरी नस्ल आ गई और सारा कुछ खान साहब जो लूट के ले गए। आपका तो कोई नस्ल ही नहीं है, आपका तो कोई नस्ल ही चले नहीं चले है। मंदो खेल साहब चले, जवाब सुन ले जी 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 ओना बादशाह साहब। हैरानी की बात यह है कि ये रेलवे की बात हमारे ऊपर रख रहे हैं। आप ये देखिए कि पूरा पाकिस्तान जब 18 में हमने स्टार्ट किया था, यकीन जानिए उस तरह के सिर्फ रिजर्व्स की बात कर लेना कि मुल्क के पास 3 महीने जो कि पैसे नहीं थे कि इंपोर्ट की जा सके, जिस हालात में मुल्क को संभाला था। और आज की देखिए मईशत जिस जगह पे खड़ी है, मैं तो इनकी परेशानी की उससे ज्यादा ताज्जुब फील नहीं कर रहा। अब इनको समझ लग गई है कि इनके साथ आगे होने क्या लगा है। देखिए ये रेलवे एक इशू है, आप स्टेट और एंटरप्राइजेस सारी उठा लें, पाकिस्तान स्टील मिल उठा लें, PIA उठा लें, रेलवेज के अलावा जितने इंस्टीट्यूशन है सारे उठा लें, सब में बैठा बिठा के अपनी मर्जी के मन जानिब लोग लगा के, और ऐसे लोग लगाए जिनका डायरेक्टली उनसे कोई ताल्लुक नहीं होता था। आप उनकी सीरीज देखें, इंजीनियर्स को उठा के लेकिन ओन अब्बास साहब ये स्टेट ओन इंटरप्राइजेज में जितने लॉसेस थे वो तो आपके दौर में बढ़ गए। कौन सी स्टेट ओन इंटरप्राइजेज आपने खड़ी कर दी हो एक मॉडल? PIA के लॉसेस आप उठा के देख लीजिए। स्टील मिल के साथ इन्होंने जो किया, आपकी इस गवर्नमेंट ने आके स्टील मिल को सेटल किया है कि तमाम मुलाजिम बंद कर दी आपने, बंद कर दी स्टील मिल। क्या एक मिल जो बंद पड़ी है पिछले 10 साल थे, उसमें आप क्या चाहते हैं? सिर्फ तनख्वाह देते रहेंगे सारे साल, हर साल उसके अरबों रुपए की तनख्वाह अदा करके एक इंस्टीट्यूशन बंद रह जाए? आपको कहीं ना कहीं उसका चैप्टर तो बंद करना है। हाफिज साहब ये तो आप हमें कम से कम इसके ऊपर अप्रिशिएट करें कि पहली दफा किसी ने पॉलिटिकल स्टेप लिया और उसके एक चैप्टर को आके बंद किया। वरना एक मिल तो कई सालों से बंद पड़ी है, उसके पता नहीं 7.5 अरब की हर साल तनख्वाह चली जाती थी। वो ओन अब्बास साहब, वो साहिर लुधियानवी साहब ने कहा था, मैं चाहूं भी तो ख्वाब आवर तराने गा नहीं सकता। मैं चाहूं आपको अप्रिशिएट करूं, मगर असद उमर साहब का स्टेटमेंट सामने आ जाता है जो कहते हैं जी अगर स्टील मिल जो नहीं चलाई तो मैं आके मजदूरों के साथ खड़ा हूंगा। और वो फिर जो है वही स्टील मिल तो आप चलाने के लिए आए थे, वो बंद कर दिया आपने। ये एक यू टर्न है, ऐसे तो हजारों यू टर्न है। मुनाफे की मुनासबत से जो उनकी स्टेटमेंट थी, आई थिंक वाज परफेक्टली फाइन। लेकिन जब आपके असेसमेंट करते हैं ना चीजों को कि यार चलाई जा सकती है इन एम्प्लॉइज के साथ, एम्प्लॉइज की जो अपनी एज लिमिट थी ना कि अगर किसी जगह पे 40 साल का वर्कर चाहिए, वो 55 साल को बैठा था, वो कहता मैं नौकरी नहीं छोड़ूंगा। अब उसकी तनख्वाह 3 लाख रुपए तनख्वाह थी उसकी, बिजली के आवर्स भी, यानी इलेक्शन जीतने के लिए आप कुछ भी बोल सकते हो, आप कुछ भी बोल सकते हो इलेक्शन जीतने के लिए, कुछ भी गुमराह कर सकते हो आपको। एक और आगे चलते हैं ओन अब्बास साहब, शॉर्टली कमेंट। एक आज चेयरमैन नेपरा के पास एक हियरिंग थी जो ये बिजली के जो टैरिफ के ऊपर गवर्नमेंट गई है मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी की, जी इसको आप आगे कर दें। उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चेयरमैन साहब कहते हैं कि यार अगर आपने खुद ही फैसले कर लेने हैं ऑर्डिनेंस के जरिए तो हमें अथॉरिटी क्यों दी है? यानी वो जो काम, यानी इंस्टीट्यूशन को जो मजबूत करने का काम था वो खुद तो आप बिल्डोज कर रहे हैं ऑर्डिनेंस के जरिए। वो आपको चूंकि बजट के अंदर बर्डन है चीज़ें, अच्छा फैसला है कि जी आप ये इसको डिले ले जा रहे हैं कि जी इसका इतलाक आगे अक्टूबर से हो, नवंबर से हो, लेकिन अगर ये थ्रू प्रॉपर चैनल हो, इंस्टीट्यूशंस के तहत हो तो वो ठीक है। ये ऑर्डिनेंस के जरिए करते हैं तो फिर इदारे भी तो चीखते हैं। हाफिज जब एक इंस्टीट्यूशन में कोई शख्स बैठा होता है ना, उसका एंगल उसी विजन, उसी छोटे एंगल से होता है। एज ए गवर्नमेंट जब आप चीजों को देख, इट्स वेरी डिफिकल्ट। आप ये देखिए कि जो IPPs के साथ हमारी सेटलमेंट थी, वो हर साल ये, इस साल की जो सेटलमेंट है कैपेसिटी पेमेंट की 484 अरब रुपए की, 2023 में हमने जाके 1455 अरब देने। अब प्रेशर तो गवर्नमेंट पे है पड़ा, लेकिन गवर्नमेंट चाहती है कि उसको थोड़ा टेक्निकली लेके चले। हम टेक्सटाइल के लिए मराद जो रेट्स हैं वो डिफरेंट रखना चाहते हैं, जो एक स्पेसिफिक यूनिट 500 यूनिट का जो गरीब आदमी है उस पर डिफरेंट रखना चाहते हैं। तो गवर्नमेंट डिसीजन यकीनन पॉलिटिकल एंगल को भी साथ रख करती है, सिर्फ टेक्निकल व्यूज नहीं लिए जा सकते। चेयरमैन नेपरा तो एक टेक्निकल पोस्ट है, वो अपने माइंडसेट से चलेगा, हमें आवाम को देखना है कौन सा प्रेशर किस अमाउंट से आ सकता है। तो आई थिंक ही हैज अ डिफरेंट व्यू ऑफ दैट। ठीक, मैं एक छोटा सा वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो अली परवेज मलिक साहब के सामने ओन अब्बास साहब की बात रखते हैं।
ویلکم بیک ناظرین. قادر مندوخیل صاحب, سینیٹر اون عباس صاحب, علی پرویز ملک صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. علی پرویز ملک صاحب, اون عباس صاحب کی وقفے سے پہلے آپ نے گفتگو سنی, وہ کہتے ہیں اب ٹیکنیکل ایشوز نہیں ہیں, صرف ہم نے چونکہ ایک سیاسی جماعت ہے تو ہم نے پولیٹیکل اسپیکٹ کو بھی سامنے رکھنا پڑتا ہے, لہٰذا بہت سارے ایسے ڈیسیجن ہیں جس کے اندر پولیٹیکل اسپیکٹ جو ہے وہ پرائرٹی ہوتی ہے گورنمنٹ. حافظ صاحب, میں سینیٹر صاحب کے ساتھ نہایت ہی احتراماً مطلب کہ ان سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک ریزنیبل آدمی ہیں. پتہ نہیں غصے میں وہ کیا بولتے گئے, مجھے تو اس کا نہ سر سمجھ آیا نہ پیر سمجھ آیا. غصہ نہیں کرتے ہو نا, کائنڈلی اپنی ریکارڈنگ کے اوپر نہیں, میں بالکل, مگر وہ اپنی جو غصے کے اندر ابھی پچھلے سیگمنٹ میں جو باتیں کر گئے, میں ذرا ان کی فیکچول کریکشنز کرتا جاؤں. نواز شریف صاحب کی تیسری نسل سیاست کے اندر نہیں ہے. اگر یہ مریم نواز صاحبہ کو کہہ رہے ہیں تو وہ ان کی بیٹی ہیں اور وہ ان کی دوسری نسل ہے, تو ایک تو یہ فیکچول چیز کریکٹ کر لیں. اور جہاں تک انہوں نے بتایا کہ ماشاءاللہ نظام کتنا اچھا چل رہا ہے, تو میں آپ کے پاس ریکارڈ پہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ جی نواز شریف صاحب کی 3 حکومتوں کا جو انہوں نے قرضہ لیا وہ ایک سائیڈ کے اوپر کر لیں. عمران خان صاحب کی جو تبدیلی سرکار کے 3 سال ایک سائیڈ کے اوپر کر لیں اور اس کا موازنہ کر لیں, آپ کو خود پتا چل جائے گا کون کتنا کمپیٹنٹ اور کون کتنا یہاں پہ نالائق ہے. اچھا, اس کے بعد آ جائیں, انہوں نے کہا کہ جی خسارے ہم نے کنٹرول کر لیے. جو میں نے آپ سے حافظ صاحب بات کی ہے نا کہ قرضوں کی سپیڈ, جس سپیڈ سے انہوں نے قرضے لیے, یہی چیز خساروں کے اوپر بھی اپلائی کر کے آپ دیکھ لیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی پچھلی حکومت, اس کے خسارے اور ان کے ماشاءاللہ جو خسارے ہیں ان کو کمپیئر کر لیں, آپ کو شرم آئے گی کہ 3 سال کے اندر 10,000 ارب کا خسارہ یہ کر چکے ہوئے. اور اس کے بعد ان کی ہمت ہے, ہمت کو میں سلام کرتا ہوں کہ ٹی وی پہ آ کے ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. تو ماشاءاللہ یہ اتنے قابل ہیں. اس کے بعد آ کے اپنی نالائکیاں, ان کے لیے فرق بہانے ڈھونڈنا کہ 3 سال پہلے والے حکمران چینی کی فصل لے کے چلے گئے, آٹے کی فصل لے کے چلے گئے. کیا کوئی آدمی یہ آج ہضم کرنے کو تیار ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے 5 سال کے دور کے اندر جو آپ کی فوڈ انفلیشن, روزمرہ کی جو چیزیں ہوتی ہیں, ان کی قیمتوں کے اندر جو انکریز تھی وہ 3-4% کے قریب تھی. ان کے ماشاءاللہ مہینے کے اندر جو فرق ہے وہ 15-20% کا چل رہا ہے. کوئی غریب آدمی اس چیز کو سمجھنے کو, ہضم کرنے کو تیار ہے کہ مرغی جو ہے آج 500 روپے کلو ہے, چینی جو ہے جس کو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ساری کی ساری جوڈیشل انکوائری بنا لی, اپنی ساری ATMوں کو پکڑ لیا, اس کے اندر جو ہے آج بھی 110 روپے کی چینی مل رہی ہے. 40% چینی کی مارکیٹ جو ہے جہانگیر ترین, ہمایوں اختر, خسرو بختیار کمانڈ کرتا ہے. اس کے بعد کیا جسٹیفیکیشن ہے ان کے پاس کہ وہ آج حکومتوں کے اندر بیٹھ کے آج ایک وزارت سے دوسری سے تیسری یہاں پہ میوزیکل چیئرز کھیل رہے ہیں. کہاں گیا وہ عامر کیانی جس نے وہ دوائیوں کے اندر 5 گنا قیمتیں کی تھیں, غریب آدمی سے اس کے ایک جو اپنے والدین کے لیے وہ دوائیاں لیتا تھا ان کو دور کر لیا تھا. کہاں گیا وہ آٹے کا سکینڈل جب انہوں نے خود ایکسپورٹ کی اجازت دی, پھر خود امپورٹ کی اجازت دی, وہ کدھر گیا؟ GIDC کا جو 400 ارب انہوں نے معاف کیا تھا اپنے ATMs کو, وہ لسٹ کیوں نہیں سامنے لے کے آتے؟ جب سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لیا تو فوراً اوہو غلطی ہو گئی, اس کے اوپر یو ٹرن لے کے واپس چھپ گئے. تو یہ ساری وہ چیزیں جن کے اوپر ان کو ندامت ہونی چاہیے. یہاں پہ آ کے ٹی وی پہ آ کے لوگوں کے اوپر الزامات نہیں لگانے چاہیے. 3 سال ہو گئے حکومت کو, خدا کا خوف کریں, اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. میں ہاتھ جوڑ کے صرف اتنی گزارش کرتا ہوں اپنے ملک کی, اپنے قوم کی جو باسی ہیں ان کی بہتری کے لیے. ٹھیک, مندوخیل صاحب جی صاحب, جی اون صاحب کامنٹ کر لیں تو میں مندوخیل. میں صرف یہ علی ملک صاحب کو یاد کرا دوں کہ ان کے دور میں جو آخری سال چھوڑا تھا, ان کے ریزروز 9.6 ارب ڈالر پہ تھے. یہ جو 16-17 ارب ڈالر کی کہانی سنا رہے ہیں, اور 5.8% کی جو گروتھ دکھا رہے وہ امپورٹ لیٹ گروتھ ہے. 60 ارب ڈالر کی امپورٹ کرا کے کنزمپشن لیٹ کے تھرو انہوں نے گروتھ دکھائی تھی. یقین جانیے حافظ صاحب, میں یہ لکھ کے دینا چاہوں, ملک صاحب اس کو ڈینائی کر دیں, ہمارے پاس 3 مہینے سے اوپر تیل دینے کے پیسے کوئی نہیں تھے. یہ حالات آگے تھے کہ اگر اس وقت پرائم منسٹر کو آئل کے اوپر میرا جواب لے لیں. ٹھیک, میرا جواب لے لیں. جب ہم ان کو حکومت دے کے گئے, ایکسٹرنل ڈیٹ جو تھا 95 بلین ڈالر کا تھا, اس کے بعد آج جو ہے وہ 115 بلین ڈالر کراس کر گیا. 20 بلین ڈالر کا فورن ڈیٹ لے کے انہوں نے 5 بلین ڈالر سے وہ ریزرو بڑھا دیا. تو اس کے لیے یہ لے میں تالی بجا دیتا ہوں. آگے مندوخیل صاحب, آپ کو آتی ہوتی فگرز میں بھی رٹا لگا کے بتا سکتا ہوں. چلے آگے, ایکسٹرنل ڈیٹ 95 بلین ڈالر سے 115 بلین ڈالر کراس کر گیا. مندوخیل صاحب, یہ الیکشن کمیشن میں آج گئے PTI والے اور وہ انہوں نے ملاقات کی ہے. وہ کہتے ہیں جی نئے انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے نئے انتخابی نظام کے تحت ہوں گے. نیا پاکستان, نیا انتخابی نظام. کیا جس الیکشن کمیشن جو ان کی ماتحت ہے, ان کی مرضی کے فیصلے کرتے ہیں,
کیا اسی الیکشن کمیشن نے نہیں بولا کہ یہ ریجیکٹ کرتے ہیں ہم اس کو، یہ جو پروپوزل لے کے آئے؟ کیا یہ یورپ میں یہ سسٹم فیل نہیں ہو چکا ہے؟ کیا برطانیہ سمیت بہت ساری یورپی ممالک نے اس سسٹم کو ختم کر کے واپس بیلٹنگ والا سسٹم نہیں لایا ہے؟ تو یہ کون سی یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ عوام بھیڑ بکریوں کی طرح جو مرضی کرتے رہے، ایک کمپیوٹر کے ایک بٹن سے جو نا وہ 10,02,000 ووٹ اس طرف کر دی. یہ چاہ رہا ہے کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے. اور پھر یہ کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ میں NA-249 کراچی کی بات کر رہا ہوں، ایٹمی پاکستان کا میٹروپولیٹن سٹی کا. وہاں بجلی نہیں ہے، وہاں گیس نہیں ہے، وہاں کنڈرات کی منظر ہے. 40 سال سے حکومت، 40 سال سے MNA MP MQM کے، ابھی 2.5 سال سے PTI کے. 13 سال سے آپ کی حکومت ہے سندھ میں، تو وہ بناتے ٹھیک کر لیتے ہیں. سر میری حکومت سندھ میں ہے، تو یہ MNA MPA کس کھیت کی مولی ہے؟ یہ کس لیے منتخب ہوتے ہیں؟ میں کس لیے منتخب ہوں؟ میں تو تقریر بڑا اچھا کرتا ہوں، وکیل ہوں، قانون سازی بھی کر سکتا ہوں. تو وہ لوگ کیا کریں گے جو وہاں رو رہے ہیں؟ وہاں جو جس کو پانی دینا ہے، جس کو بجلی دینا ہے، جس کو گیس دینا ہے. اور یہ دونوں صاحبان جو یہ کیلکولیشن کر رہے ہیں نا، ڈالر ارب، ذرا ان سے یہ پوچھیں کہ عوام مہنگائی کا کیا صورتحال ہے. یہ آپ کی ڈالر شلر لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی. سلیس اردو میں بتاؤ، آج آٹے کی کیا بھاؤ چل رہا ہے، آج چینی کیا چل رہا ہے، آج دوائیں کی قیمتیں کیا چل رہی ہے، آج پینشنر مر رہے ہیں. آپ نے تو 3 مہینے میں نیا پاکستان کیا ریاست مدینہ کو بدنام کرنے پہ تلے ہوئے آپ لوگ نکل آئے. آپ نے کیا کیا؟ عوام سیدھے سادھی آج ملازمین روڈوں پہ ہیں. آج تنخواہیں بڑھنے کی یاد ہے پیپلز پارٹی کے دور میں 150% ملازمین کی تنخواہ بڑھائی گئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسٹیل مل ہے. یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ ہم نے بات کی بیوقوف اور گمراہ کرنے کے لیے اسد عمر. اور پھر دوسری بات یہ معیشت کی بات کریں. معیشت اگر اتنی اچھی ہوتی یا ان لوگوں نے اتنی اچھی کی ہو تو اسد عمر کو کیوں نکالا؟ اس کے بعد اگلے شیخ کو کیوں نکالا؟ پھر یہ جو آئیے کیوں؟ یہ دیکھو یہی کھیلتے رہیں گے 5 سال تک، اور پھر کہیں گے نواز شریف نے 35 سال حکومت کی ہے، زرداری صاحب نے 5 سال کی ہے، 10 سال کی ہے، ہمیں بھی ذرا 30-40 سال دے تب ہم کام کریں. لیکن آپ کو یہ یاد دلاؤں، وہ جو 3 مہینے کے وعدہ کرے تھے، وہ جو 26 دن کے جو یہ دھرنا یا جو بھی نام میں دیتا ہوں اس کے لیے جو کام کرے تھے، سوال یہ ہے عوام کے ریفارمز کی جو میں نے حافظ صاحب ریفارمز کے حوالے سے میں کہتا ہوں یہ ٹوٹلی جب دنیا نے ریجیکٹ کر دیا. اور خود الیکشن آپ مجھے ایک بات بتائیں، جب خود الیکشن کمیشن جس کے ذریعے کرنا چاہیے اس نے ریجیکٹ کیا تو کیا کریں گے؟ یہ سمپل سا سوال ہے. اور عباس صاحب یہ نیت پہ ہی شبہ ہے آپ کی کہ یار یہ جس طرح RTS کا ہے، آپ اس کی کوئی موڈیفائڈ فارم لا کے آپ ایک اور انتخابات کو ہائی جیک کرنا چاہتے ہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے، ایک بٹن سے آپ جو ہے اقتدار میں آنا چاہتے ہیں بقول مندوخیل صاحب کے. اب صاحب جو RTS کے بارے میں بار بار بات کرتے ہیں، پتہ نہیں شاید اتنا کنفیوز اس کو ڈیبیٹ کر رہا تھا اور اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. جو اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کو DER سسٹم کہتے ہیں، ڈائریکٹلی الیکٹرانک ریکارڈڈ سسٹم کی مشین سے. اس کا مشین کا میسج کنوینٹ سے کوئی تعلق نہیں. یہ اسٹینڈ الون مشین ہے جس کا کام صرف کاؤنٹنگ کرنا ہے، یعنی کہ نادرا سے ووٹ ویریفائی کرنا ہے اور کرنے کے بعد اس کا ووٹ پنچ ہو جانا ہے. اس کی گنتی فزیکل ہونا وہاں پہ موقع پہ کوئی ایشو نہیں ہے، جو کہ پہلے بھی فزیکل ہو رہا ہے. اور یہ ہائبرڈ سسٹم ہے. پوائنٹ صرف یہ ہے کہ اب کیونکہ جیسے NA-249 جیسے مندوخیل صاحب کا اپنا الیکشن ہوا تھا کہ 3 دن تک الیکشن چلتا رہ گیا. ڈسکا کے الیکشن پہ اعتراضات تھے، اس طرح 2018 کے الیکشن اعتراضات ہیں. سسٹم کے اوپر جو خامیاں ہیں وہ اس پہ تو تمام کے تمام سٹیک ہولڈرز اس پہ تو کم از کم اگری کریں گے کہ سسٹم میں فالٹ موجود ہے. اب اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اگر ان کو کسی بھی طور کے اوپر اگر الیکشن کی یہ ووٹنگ مشینیں نہیں ایکسیپٹیبل، آپ ایک نیا سسٹم بتا دیں. لیکن جو پریزنٹ سسٹم ہے، جس طرح 18 کی طرح پہ اگر فار ایگزامپل آپ کو اعتراض ہے یا 13 پہ ہم کو اعتراض تھا کہ جی وہ ROs کا الیکشن تھا جو کہ پیپلز پارٹی ہمارے اس پہ ہم خیال تھی، تو اس طرح 23 کے انتخابات میں پھر اعتراض. فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ تو بتا دے، اسے فائدہ کیا ہوگا عباس صاحب؟ مندوخیل صاحب دیکھیں یہ جو سوچ ہے نا میں نہ مانوں والی اسٹریٹجی بتاؤ تو صحیح نا، پتہ چلے گا نا. ہم نے آپ کو ایک میسج دیا کہ آپ یہ والی الیکٹرانک ووٹنگ مشین لے آئیں، آپ کو نہیں پسند، آپ کہیں جی ہم ناسا سے کوئی چیز لے آئیے. کوئی اسٹریٹجی کوئی سوال تو دیجئے نا کہ ہمیں یہ پسند نہیں، اس کے بعد اگلی سجیشن کوئی دے سکتے ہیں. چلے علی پرویز صاحب کوئی سجیشن ہے آپ کے پاس کہ آپ نے سیاسی نعرے لگانے ہیں عباس صاحب کے؟ اور پیسے کتنا خرچ ہو رہا ہے سسٹم پہ یہ بھی ذرا بتا دیں. ایک مشین پہ 30,000 روپے خرچ اس وقت ہوا تھا جب ایک مشین بنی تھی. آپ بتا دیں 2023 کے الیکشن میں پورے پاکستان میں جہاں بہت ساری جگہ پہ بجلی نہیں ہے، ایکسس نہیں ہے، وہاں پولیس نہیں جا سکتی ہے، تو اس علاقے میں اس سسٹم کو لانے کے بعد آپ پیسے کتنا خرچ کرے وہ تو بتا دیں. تو جہاں بجلی نہیں ہے، جہاں بجلی نہیں ہے تو شام کو رات کو 2
तो अपनी चीजों को सजेस्ट कर रहे हैं ना, सोल्यूशन की तरफ आइए। चले अली और परवेज दुनिया साहब, में ऐसा मसला अगर कोई शॉर्टली अगर नीयत साफ हो तो जी अली परवेज साहब, गुजारिश ये है, जो इलेक्टरल रिफॉर्म्स है ना, इलेक्टरल रिफॉर्म्स जो है तारिक भाई, ये एक बहुत वाइड सब्जेक्ट है। इमरान खान साहब को सबसे पहले तो ये समझा दें कि ये इसकी इस्लाह का प्रोसेस जो है ईवीएम से इसका आगाज और इख्तिताम नहीं होता। इसके अंदर आपको 100 किस्म के आप डिलिमिटेशन से लेके आपके प्रिजाइडिंग अफसर क्या स्टाफ कहां से आएगा, ये सारी चीजें जो है उसको एक पैकेज की शक्ल के अंदर आप डिस्कस कर सकते हैं। ईवीएम जो है सिर्फ और सिर्फ एक डिवाइस है जिसके जरिए आप इलेक्शन के रिजल्ट्स को जल्दी कंपाइल कर सकते हैं, और उसके ऊपर भी बहुत से ममालिक के अंदर बहुत बुरे एक्सपीरियंसेस हुए हैं। इंग्लैंड के अंदर आज भी जो मेयर का इलेक्शन हुआ है वो बैलेट के जरिए हुआ है। मगर अगर फिर भी ये समझते हैं कि ये इनके लिए बहुत मुफीद कोई चीज है, तो ये जब बैठेंगे रिफॉर्म्स की बात करेंगे तो उसके अंदर इस मामले को टेबल कर लें। और कोई सजेशन ले आए, सेनेटर साहब को मैं कोई सजेशन ले आए अगर आपके पास। मैं तो आपसे कह रहा हूं कि माशाल्लाह अपनी अना को एक साइड पे करें और उसके बाद ये समझें कि सारी पार्टियां जो पार्लियामेंट के अंदर बैठी हैं वो हुबुल वतन है और इस मुल्क की इस्लाह के लिए, इलेक्टरल प्रोसेस को स्ट्रेंथन करने के लिए अपना रोल कंडक्ट करेंगी। पर हम इस चीज का क्या करें, अगर वजीर आजम साहब समझते हैं कि जी उनकी अना इतनी बड़ी है कि वो किसी के साथ बैठ के बात नहीं कर सकते, गुफ्तगू नहीं कर सकते, इलेक्टरल रिफॉर्म्स तो बहुत बाद में आते हैं। तो आपके ऊपर दुश्मन हमला करता है तो माशाल्लाह वो पार्लियामेंट के अंदर तशरीफ लाने में गुजारा नहीं करते, वो असेंबली के अंदर तो आने में बिलीव नहीं करते। कि आप ये समझते हैं कि पीटीआई इंप्रेशन दे रही है। मेरी हाफिज साहब मेरी कंक्लूड ये करने दे। देखें जो इलेक्ट्रल ये जो ईवीएम्स है ना, हमारा जो मुल्क है उसके मसाइल और नौयत के हैं। यहाँ पे जब आपके इस नालायक हुकूमत के नीचे बिजली गई थी तो 3 दिन बिजली को बहाल करने में लगे थे। आज भी जब हम पोलिंग एजेंटों के बैग बनाते हैं उसके अंदर टॉर्च और मोमबत्ती डालते हैं ताकि वो ये इलेक्शन का प्रोसेस जो है अब इसका सेकंड टेक नहीं कर सकते। तो सेनेटर साहब तो माशाल्लाह अपर हाउस के अंदर पार्टी की बदौलत वहां पे बिल्कुल आ गए हैं और यकीनन अपनी अच्छी इनपुट भी दे रहे होंगे। पर जो इस मुल्क की जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं वो शायद हम इनसे थोड़ी बेहतर जानते हो। पर फिर भी मैं कह रहा हूं कि अगर ये समझते हैं ईवीएम्स इज द ओनली वे फॉरवर्ड तो इसको एक होलसम पैकेज के अंदर लाके जरूर टेबल कर लें। पर ये यहां पे इसके पीछे छुपने की कोशिश मत करें और अपनी ओपिनियन मुसल्लत मत करें किसी और के ऊपर। मैं यहाँ एक वक्फा ले लेता हूं, वक्फे के बाद आते हैं तो अपने प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, लास्ट सेगमेंट है, वक्त कम है। मेरे साथ मौजूद हैं कादिर मंदुखेल साहब, सेनेटर रौन अब्बास साहब और अली परवेज़ मलिक साहब। मंदुखेल साहब, एक प्रोग्राम के इंट्रो में मैंने बात की थी जो सिंध और विफाक का मामला, कहते हैं सियासत कर रहे हैं आप, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं चीज़ों को, ऐसा खड़ा कर रहे हैं कि एक सूबे को विफाक के सामने खड़े कर रहे हैं। पहले पानी का इशू बनाया, अब डेवलपमेंट की स्कीमों का, और ये कर रहे हैं। तो ये एक, चूँकि पार्टी भी आपकी एक सूबे तक महदूद है, अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए और विफाक के सामने एक पॉलिटिकल इशू के तौर पर खड़ा कर 60 साल की तारीख में सबसे कम पानी इस साल दिया है वफाकी हुकूमत। शॉर्टेज थी, सब तरफ शॉर्टेज थी, ठीक है। देखो अब शॉर्टेज अगर है तो आप पंजाब का रेशो ले ले, पुख्तनख्वा का ले ले और फिर सिंध का देख लें, आपके सामने आ जाएंगे। दूसरी बात ये कि ये जो बात कर रहे हैं सारे ये सर की, मलिक साहब ने तो बुरा उसको लग गया, वो बातें वही रिपीट की जो मैंने कई बातें सारी। गोल जोल जवाब ये, न तो सेनेटर साहब को पास ये पता है, न सेनेटर साहब को ये पता है कि इसमें टोटल लागत कितना आ रहा है, और न सेनेटर साहब को ये पता है कि इस एटमी पाकिस्तान में जहाँ न पानी है न बिजली है वहाँ ये सिस्टम इम्प्लीमेंट कैसे कराएंगे, वहाँ उसको पहुँचाएंगे कैसे। आपकी बहुत सारी एरियाज ऐसे हैं जहाँ आपकी पुलिस नहीं जा सकती, वहाँ ये कैसे करेंगे। बात वही है, सजेशन जाम देते हैं, सजेशन जाम देते हैं, वहाँ तो कहते हैं नारों मांग रहे। अगर बैठने की बात करते हैं, बिलावल भुट्टो साहब ने पहली स्पीच में कहा कि इमरान खान कदम बढ़ो हम तुम्हारे साथ है। आज हम शहबाज शरीफ साहब को भी बोलते हैं कि शहबाज शरीफ साहब कदम बढ़ो हम आपके साथ है। आपने वफाकी हुकूमत को भी बरकरार रखा है अदम एतमाद न ला के, आपने सूबाई पंजाब हुकूमत को भी बरकरार रखा है एतमाद डाल के। नहीं तो जागीर तरीन या बहुत सारे लोगों को अपने साथ लेके बड़ी आसानी से ये 7 और 4 सीटों को आप कर सकते, लेकिन आप खुद नहीं चाह रहे हो क्योंकि आपको वाकई अनारो चाहिए, हमें नहीं चाहिए। हम तो यही जिएंगे, यही मरेंगे, यही बैठे हुए। सिंध वाले मसले पे, सिंध का विफाक से अभी क्या पानी का शॉर्टेज,
पानी का कम नहीं है, आप देख रहे हैं डेवलपमेंट की स्कीमों कहते हैं जी आप फंड नहीं दे रहे हैं, एनएफसी के फंड नहीं है। एनएफसी अवार्ड के जरिए जो सूबों का तय हुआ है उसके फार्मूले के तहत पिछली मरतबा 132 अरब रुपए कम दिया, ठीक है। अभी भी इसकी मद में है। बात ये कि ये हैलानात करते हैं। अभी K4 मंसूबा के, मैं कराची शहर की अगर पानी की बात करूं तो K4 मंसूबे के असद उमर साहब की हमने गोद ले लिया है। अरे भाई गोद तो आपने स्टील मिल भी लिया था, फिर क्या हुआ? गोद तो आप बहुत सारे लेते हैं लेकिन बाद में पता चलता है आपका अपनी गोद खाली हो जाती है। तो सवाल ये है कि ये सारी चीजें अभी खुद ही कहा उन्होंने, सेनेटर साहब ने, कि वो इलेक्शन का था, यानी आप कुछ भी कह सकते हो। सवाल ये कराची के लिए क्या मिला? वो 11 अरब में से 11 रुपए मिले और अभी 900 की हम बात करें क्या मिलेंगे? ओ भाई ये बेवकूफ बनाने की मशीनें है। 3.25 साल उसने इसी चक्कर में गुजार दिए। अब देख लें अगले 2 साल भी इसी चक्कर में गुजारेंगे और उसके बाद बोलेंगे हमें 30 साल और दे दो, तब जाके हम सी करेंगे। एनएफसी के पैसे और अब्बास साहब जी अली साहब, मैं सिर्फ गुजारिश कर रहा हूं कि इलेक्शन के प्रोसेस को अगर आपने ठीक करना है ना, सेनेटर साहब को कहें कि जिन लोगों ने इलेक्शन कमिश्नर के अहकामात को हवा में उड़ाया ना डस्का के अंदर, उनको सजा करार वाके सजा दे दे। यकीन माने किसी और इस्लाह की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये इस नियत के साथ काम का आगाज करें तो आधे मसाइल वैसे ही खत्म हो जाएंगे। ठीक। और अब्बास साहब, ये ना एनएफसी के पैसे देते हैं आप, ना जो है ना वो स्कीमें विफाक की तरफ से जो सिंध की हैं वो है, आप वो मुर्तज़ा बाब साहब कह रहे हैं पीपल्स पार्टी के साथ नहीं सिंध के साथ ज्यादती कर रही है, और मंदुखेल साहब कहते हैं बेवकूफ बनाने की मशीन चल रही है, 3.25 साल हो गए, मजीद 2 साल और चलेगी। मैं पहले पानी वाला जवाब छोटा सा ऐड कर लेता हूं, लेकिन मैं पानी को इसलिए ज्यादा क्लैरिफाई नहीं करता कि पानी की जब आप बात शुरू करते हैं तो फिर अचानक वो सिंध और पंजाब का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाता है। मतलब पाकिस्तान मुहतमिल नहीं हो सकता इन इश्यूज के ऊपर जिसमें आप प्रोविंशियल कार्ड्स खेलना शुरू कर दें। लेकिन जैसे कि आपने शुरू में कहा कि 22% पानी की शॉर्टेज पीछे सकरदू से स्टार्ट हुई थी, ग्लेशियर कम पिघलने की वजह से और बारिशें कम होने की वजह से, तो उसमें 17% पंजाब का काटा गया, 22%, तो 17% सिंध का भी काटा गया। और इस वक्त आज सिर्फ सप्लाई लाइन बता रहा हूं कि इस वक्त सिंध जो पानी जा रहा है वो 1,09,000 क्यूसेक फीट जा रहा है, जबकि पंजाब में 1,02,000 क्यूसेक फीट आ रहा है। सो उस इशू को अलग रख देते हैं। जहां तक मुराद अली शाह साहब की बात है तो उसमें थोड़ा फिगर्स को दोबारा करेक्ट कर देता हूं। हमारी वफाकी बंदे पिछले 3 साल में जो सिंध को डेवलपमेंट का बजट दिया है वो नून लीग की गवर्नमेंट में 3 साल का सिर्फ कंपैरिजन कर लें, 32% ज्यादा पैसे इस गवर्नमेंट ने दिए बजाय उस कंपैरिजन के नून लीग की गवर्नमेंट के। उसकी छोटी सी मिसाल ये दे देता हूं कि मुल्तान से लेके जो सखर तक मोटरवे बनाई गई थी, ऑल्दो कि वो स्टार्ट हमसे पहले हुई थी, लेकिन उसकी पेमेंट इस हुकूमत ने आते साथ ही 98 अरब रुपए की अपने दौरे हुकूमत में की। ये वाइड प्रोजेक्ट है 2.5 साल का। मुराद अली शाह साहब कहते हैं फिर सखर से लेके हैदराबाद 2.5 साल में इनके मैंने मेरे साथ बता रहे थे सदाकत अब्बासी साहब, जब मैंने बोला 2.5 साल में एक प्रोजेक्ट बताओ तो सखर से मुल्तान तक हमने मोटरवे बनाया और उसके पास कोई चीज नहीं है। अगर हमारे साथ मुस्लिम लीग नून ज्यादती की है तो आपने उसे 32% बढ़ा के पैसे दिए तो बड़ा कमाल कर दिए। जी ऑन साहब, हैदराबाद का पोर्शन जो शुरू हो चुका है उसके 200 रुपए का टेंडर्स मुकम्मल हो चुके हैं, उसका PC1 मुकम्मल हो चुका है, वो हमारी गवर्नमेंट किया। आप मंदोखेल साहब से ये भाई टेंडर तो बहुत सारे आपने कराया, काम भी तो करो, मुकम्मल भी तो करो। अभी 2.5 साल 30 साल हो चुके हैं आपको, लेकिन हैदराबाद से छोड़ अभी टेंडर ही हो रहा है। एक सिंध गवर्नमेंट ने बनाई है कभी आज तक? हमारी वहां पे गवर्नमेंट कोई नहीं है, लेकिन आपने सखर हैदराबाद स्टार्ट कर दिया है। ML1 के पैसे ऑलरेडी ट्रांसफर हो चुके हैं। K4 मंसूबा मुकम्मल होने के इस साल सितंबर में K4 मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा। ये कैसे होगा अब्बास साहब? K4 कैसे मुकम्मल है? आपको पता ही नहीं K4 के बारे में। K4 का है K4 ये होता किधर है? आप K4 का जगह तो बताओ, ये कहाँ पे है प्रोजेक्ट? आपको पता ही नहीं प्रोजेक्ट का फिर मुकम्मल हो गया। ये K4 मंसूबा कौन से डिस्ट्रिक्ट में है बताओ तो सही। एक मिनट हाफिज साहब, आप इनसे ये पूछे कि NFC अवार्ड में इनको 14 आप K4 मंसूबे की बात करें, पहले उसके जवाब दो, कहां पर है वो? ये कौन सी जिले में K4 मंसूबा? सिवाय सरे में महल बनाने के नहीं जवाब देंगे, सरे महल तक पहुंच गया। ओ भाई बनी गाना की बात करो, आप K4 मंसूबे की बात की, वो कहां पर है, कौन से जिले में पाया जाता है और कितनी % मुकम्मल हो चुका है, कितने पैसे दिए आपने? भाई क्यों गुमराह करे लोगों को? ये जो एक सिचुएशन क्रिएट हो रही है सूबों के दरमियान, एक महाजराई वाली सिचुएशन सूबों और विफाक के दरमियान, इस पे अगर आप शॉर्टली कमेंट कर दें कि ये कितनी हार्मफुल है मुल्क के लिए, फिर हम डिबेट को कंक्लूड करें। तारिक भाई देखें, हमारे पास पहले ही बहुत से मसाइल हैं। मैं सारी की सारी पार्टी, सारी की सारी पॉलिटिकल लीडरशिप से गुजारिश ये करूंगा कि जिम्मेदाराना अंदाज के अंदर इस सुबाइयत को मत प्रमोट करें। यकीन माने यहाँ पे लोग गुर्बत से, भूख से मर रहे हैं। यहाँ पे 18वीं तरमीम को जाग पंजाबी जाग का नारा तो आपने लगाया था, सेक्टर स्पेंडिंग को
जाग पंजाबी जाग का नारा तो आपने लगाया था, ये वो स्टेज भूल ड्रामा गए। तो है नहीं। चले, ये चले, स्टेज ड्रामा तो है नहीं, मंदो बोल गए आप। चले, वो तो अब आगे जाग चलिए, पंजाबी अपनी जाग का नारा चलिए, आपने मंदो लगाया खेल था, साहब बुरा आगे क्यों चलिए, लग रहा है आगे आपको? स्टेज ड्रामा करना चले, चाहते हैं आप, बुरा क्यों लग रहा है स्टेज आपको? ड्रामा चाहते हैं। आप किसको स्टेज ड्रामा बेवकूफ करना बना रहे हो? चाहते हैं। जाग पंजाबी मैं जाग का नारा प्रमोटर नवाज हूं, शरीफ आप साहब ने नहीं लगाया चले था। मंदो खेल साहब आगे। जी लास्ट कमेंट जी अली परवेज साहब। ये देखें, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, मंदोखेल साहब को बताएं ये टीवी टॉक शो है, स्टेज ड्रामा नहीं है, यहाँ पे झुकते लगाने चले, जाग पंजाबी जाग स्टेज ड्रामे तो सब ज्यादा आपके पास है। के अंदर आ गए स्टेज शो ड्रामे तो सब ज्यादा लाहौर में है। कोशिश करें, आपको ज्यादा तजुर्बा होगा इस चीज का। की है तो उसकी मैं माजरत कर लेता हूँ। इनको कह कम से कम अपना किरदार आज का तो देख लें, ये किस चक्कर के अंदर जाग पंजाबी जाग का नारा आपने लगाया, बुरा क्यों लग रहा है आपको? पुरानी बात हो गई, अगर कोई बात है नहीं, वो बुरा क्यों लग रहा है उसको? स्टेज का तजुर्बा आपको है, क्योंकि लाहौर में ज्यादा स्टेज प्रोग्राम है। मंदो खेल साहब ये बड़ी लंबी डिबेट चल जाएगी। अली परवेज साहब यानी ये कितना हार्मफुल है अगर आप इसको कंक्लूड कर देंगे तो, ये जिस तरफ हम बढ़ रहे हैं। मैंने तो आपसे कहा है कि सबको जिम्मेदाराना अंदाज के अंदर इस मामले को आगे लेके चलना चाहिए। अगर ये पानी के ऊपर अगर सूबों की तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो ये टेक्निकल बेसिस के ऊपर मामला हल किया जा सकता है। बराजेस के ऊपर मॉनिटर्स वहां पे इंस्टॉल किए जा सकते हैं। इन चीजों को सुबाइयत के पीछे मत छुपाएं क्योंकि इसका बहुत ज्यादा नुकसान होगा। मेरी सिर्फ इतनी मोदबाना गुजारिश है, बाकी आप अपना स्टेज ड्रामा कंटिन्यू करें। ठीक नहीं, मैं प्रोग्राम कंक्लूड करेंगे। और अब्बास साहब ये जो बाकी आप स्टेज एक है ड्रामा continue रिजिडिटी करें। वाला मामला, अब फेडरल गवर्नमेंट को भी बात चीज़ों में बजाय इसके कि चीज़ें जो है ना वो एक ऐसी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में चले जाएं, इस पे जो है वो सेंस प्रिवेल करनी चाहिए जो अली परवेज साहब कह रहे हैं। इससे तो आप इत्तेफाक करते हैं? मैं मलिक साहब से बिल्कुल एग्री करता हूं। मैंने जैसे पानी में कहा कि मैं अगर उसमें डिटेल में जाता हूं ना तो वो चीजें कंट्रोवर्शियल। ठीक मैं बात एक छोटी सी मिसाल देता हूं। एक टॉक शो में बैठा था मैंने, तो एक सेनेटर साहब मुझसे उलझ पड़े, सिंध से उनका ताल्लुक था। तो मैंने अपने किसी दोस्त से पूछा, मैं क्या वो जज्बात में क्यों आए? कहते हैं आज से कुछ तकरीबन 3 साल पहले हम कोरिया गए थे, तो उन्होंने वहां भी जाके कहा था कि पंजाब हमारा पानी खा जाता है, जब हत्ता कि लोग वहां पे उनकी जबान नहीं समझ पा रहे थे। तो उन्होंने से पूछा, भाई तुमने ये बात इशू क्यों रेज़ में बड़े अखबार पे पेज पे लग जाएगा? इन इश्यूज पे थोड़ा सा ध्यान करना चाहिए। लोगों को बेवकूफ बनाना में 1 मिनट लग सकता है, लेकिन उस आग को बुझाने में कई सदियां गुजर जाएंगी। मंदो खेल साहब लास्ट सेंटेंस, आग बुझाने के अंदर आप भी अपना पानी डालने के लिए तैयार हैं? हैं? एक बात बताएं, ये दोनों मोहतरम ने बड़ी बात की है। आग लगाने वाली बात नहीं करनी, आग सबसे बुझाने ज्यादा वाली बात। पंजाब की सियासत इन दोनों रहनुमाओं ने की है, इनकी पार्टी ने की है। हम अगर सिंध के से एनएफसी अवार्ड के जरिए आप खुद गवाह हो कि हमें कम मिला है, पानी हमें कम मिला है, तो यह हमारा हक नहीं है कि हम आवाज बुलंद करें कि हमें पानी कम। या कि इसमें क्या सुबाई की क्या बात हो गई इसमें? ठीक। मंदो खेल साहब, सेनेटर रौन अब्बास साहब, अली परवेज मलिक साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।